तुम्हारे मुंह नहीं लगना चाहती मैं। उन्होंने हकारा तमीज लहजे में अपनी बात का आगाज किया और खाना खाने की तरफ मतवज्जा हो गई। मगर वो उनके इस बात पर एक जोरदार कहका लगा उठा और कुर्सी को पीछे की तरफ झुकाते हुए जिद करने वाले अंदाज में गोया हुआ। मेरे मुंह नहीं लगना चाहती पर मुझे नजर लगा देने वाली नजरों से देखना जरूर चाहती हैं, राइट? उसके इस चुपते हुए जुमले ने जैसे उनके तन मन में आग लगा दी थी। वो तमस्खुर उड़ाते हुए बोली, इस चेहरे को नजर लगेगी। नाइस जोक। मगर अगले ही लम्हे जयान ने अपने चेहरे के जाविये इस कदर शानदार बना लिए कि अस्मा मलिक एक पल को बुखलाकर रह गई थी। उन्हें समझ न आया कि वो अपने लफ्जों से उसे नीचा दिखा रही थी या वो अपने तासुरात से उनकी तौहीन कर रहा है। बहुत हो गई ये जोकर वाले तासुरात। मैं अब मजीद तुम्हें देखकर अपनी आंखों पर जुल्म नहीं कर सकती, उन्होंने बच्चों की तरह लड़ते हुए कहा, जबकि बाकी सब घरवाले खामोशी से ये तमाशा देख रहे थे। जयान ने तंजिया मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया, वाकई आपका झुका हुआ सर बता रहा है कि आप मेरे सामने सुरखरू नहीं हो सकती। और प्यारी ममा जान, ये आंखों पर जुल्म नहीं बल्कि नवाजिश हो रही है, क्योंकि आपको शीशे में नजर आने वाली एक डाइन के अलावा कभी कोई अच्छा मंजर देखने को मिला ही नहीं। इसलिए आपकी आंखें ये हुस्न बर्दाश्त नहीं कर पा रही। उसके इस बेबाक और तौहीन अमेज जवाब पर वो आपस से बाहर हो गई और गुस्से से चिल्लाते हुए मेज पर जोर से हाथ मारकर अपनी जगह से उठ खड़ी हुई। बकवास बंद करो अपनी। मलिक हवेली के डाइनिंग हॉल का मंजर इस वक्त निहायत पुरकशिश और जिंदगी से भरपूर था, जहां सब घर वाले खाने की मेज पर मौजूद थे और उनके कहकोर सरगोशियों से फिजा में खुशगवार अर्तआश पैदा कर रखा था। मगर इसी रौनक के बीच जब दादा जान की नजर सयान की खाली कुर्सी पर पड़ी, तो उन्होंने गरिश्तार आवाज में उसकी मौजूदगी के बारे में दरियाफ्त किया, जिस पर अहमद ने सबकी तवज्जो इस जानिब मबजूल होते देखकर गला खंगारते हुए बताया कि वो शायद इस वक्त जिम में है। ये सुनकर दादा जान हवेली के असूलों के खिलाफ वर्जी पर बरहम हो उठे और सख्त लहजे में उसे बुलाकर लाने का हुक्म नायल को दे दिया, जो फौरन तामील इरशाद में वहां से उठ खड़ी हुई थी। जबकि दूसरी जानिब अस्मा मलिक ने जयान की गैर मौजूदगी को गनीमत जानते हुए अपनी बेटी के कान में तंसिया सरगोशी की कि उसके बगैर ही सुकून से खाना हलक से उतर रहा है, जिस पर उनकी बेटी खामोशी से उन्हें देखकर रह गई थी। जयान, अंदर हो। वो जिम के दरवाजे को मुसलसल नॉक करती, अंदर से कोई आवाज न आने पर बेचैनी से पुकार रही थी। हालांकि उसकी फूलती सांसों की मध्यम आवाज वो साफ सुन सकती थी। जयान, मैं अंदर आ जाऊंगी, बताओ अंदर हो या नहीं। इस बार उसके लहजे में वार्निंग थी, मगर फिर भी कोई जवाब न आया। उफ! वो झुंझलाकर अपने बालों में हाथ फेरती बोली, या अल्लाह मुझे सब्र देना। उसके कान बदस्तूर दरवाजे की जानिब लगे थे। ओके, मैं आ रही हूँ। आखिरकार कंधे उचकाते हुए उसने दरवाजा खोल दिया। सामने वो जमीन पर पुशअप्स कर रहा था। क्या तुम्हें सुनाई नहीं देता? यार कब से आवाजें दे रही हूँ। वो अंदर आते ही बगैर उसकी तरफ देखे बोली, मगर जैसे ही उसकी नजर उस पर पड़ी, बेसाख्ता चीख निकली। आह! वो फौरन दोनों हाथ आंखों पर रखकर रुख मोड़ गई। बदतमीज, ये क्या है? शर्ट कहाँ है तुम्हारी? वो बौखलाहट में पूछने लगी, जबकि वो बगैर कुछ कहे अपनी एक्सरसाइज में मगन रहा। यार क्या मसला है? बात कर रही हो ना, जवाब दो। फौरन बताओ शर्ट कहाँ है तुम्हारी। इस बार उसके अंदाज में वाकई चोट थी। घर की बड़ी बेटी होने के नाते उसे कभी किसी ने यूं नजरअंदाज नहीं किया था, और यह शख्स तो उसके सामने कभी बोलता ही नहीं था। जिम में शर्ट की जरूरत नहीं थी, इसलिए उतार दी। उसने मुख्तसर मगर वासिया जवाब दिया। वह चंद लम्हे उसे हैरत से देखती रही, जैसे सदमे की एक्टिंग कर रही हो। हालांकि वो उसकी तरफ देखे बगैर भी सब महसूस कर रहा था। अच्छा चलो नीचे, उसने फौरन बात बदलते हुए कहा, गोया शुक्र के नवाफिल अदा करने वाली हो। उसके कहने पर उसने आंखें बंद करके अपनी रफ्तार मजीद तेज कर ली। जयान, वो जुमला मुकम्मल भी ना कर पाई थी कि उसने रोक दिया। नाम मत लें प्लीज। वो उसके मुंह से बार बार अपना नाम सुन नहीं सकता था। वो चौंकी, क्यों ना लूं? नाम ना लूं तो क्या बोलूं? अब्बा बोलूं? भैया बोलूं? क्या बोलूं? उसके लहजे में गुस्सा उभर आया। वो आंखें मूंद कर रह गया।
ऐसा नहीं कहा मैंने, उसने नरमी से कहा। हालांकि वो आमतौर पर सफाई नहीं देता था, मगर उसे सब कुछ समझाना चाहता था। फिर क्या कहा? यही कि तुम्हारा नाम ना लूं। क्यों? वो अपनी सोच को हद तक ले जा रही थी कि उसने बात काट दी। क्योंकि अच्छा लग रहा है यार मुझे। उसकी आवाज कदरे बुलंद थी, मगर मतलब साफ था। एक लम्हे को मनाल का दिल जैसे सिमट कर फैल गया। क्या अच्छा लग रहा है? वो जानती थी, फिर भी सुनना चाहती थी। वो रुक कर खड़ा हुआ और शर्ट पहनने लगा। आपके मुंह से अपना नाम, उसने सादा मगर पुख्ता अंदाज में कहा। वो ज्यादा बोलने का आदी नहीं था। जितने लफ्ज जरूरी होते उतने ही अदा करता था। मिनाल ने आंखें सुकेड़ कर उसे देखा, फिर हाथ खड़े कर दिए जैसे हार मान ली हो। उसकी समझ से बाहर था ये सब। वो कंधे उचका कर फिर से उसे नीचे जाने के लिए मनाने लगी। दाजान बुला रहे हैं, आ जाओ चले। उसने सरनफी में हिलाया। मुझे भूख नहीं है। वो घूरने लगी। क्यों नहीं है भूख? जल्दी चलो, अभी चलो। उसके हुक्मिया लहजे पर वो सर झुकाकर हल्का सा मुस्कुरा दिया। वो उम्र में बड़ी जरूर थी, मगर उसकी जिद में बचपना झलकता था। जिद कर रही हैं आप? उसने नरमी से जताया। वो मुड़ी। तो तुम मान लो ना, वो उल्टे कदम पीछे हटती बेनियासी से बोली। वो फिर मुस्कुरा दिया। चले। आखिरकार वो मान गया। मानना ही था। उस घर में वो सिर्फ उसी की ही सुनता था, और सब इस बात से वाकिफ थे। बिल्कुल, चलो। कहते ही वो उसके आगे से निकल गई, और वो पीछे हाथ की जेबों में डाले अपने मखसूस अंदाजे गरूर के साथ उसके पीछे चल पड़ा। अस्सलाम वालेकुम। सबको एक साथ सलाम करता हुआ वो अपनी कुर्सी खींच कर बैठने ही लगा था कि किसी की घूरती हुई नजरें अपने ऊपर महसूस करके उसने भवें उचका कर उस सिमत देखा था। क्या आपको मुझसे कोई काम है? वो मेज पर दोनों हाथ जमाकर खड़ा हुआ अस्मा मलिक से मुखातिब हुआ, जिनकी आंखों में उसके लिए नफरत और हकारत साफ झलक रही थी। वो नफरत से आंखें घुमाती दोबारा अपनी प्लेट की तरफ मतवज्जो होगी। तुम्हारे मुंह नहीं लगना चाहती मैं, वो तहकमाना अंदाज में बोली, और खाना खाने लगी, जिस पर वो जोर से हंस पड़ा। मेरे मुंह नहीं लगना चाहती, मगर नजर भरकर देखना जरूर समझती हैं, राइट? वो कुर्सी को जरा पीछे झुकाते हुए चुपते लहजे में बोला। उसकी बात पर उनके अंदर गुस्से की आग भड़क उठी। उस चेहरे को नजर लगेगी। नाइस जोक, वो तंजिया अंदाज में हंसते हुए बोली, जबकि वो हॉर्न दबाते हुए अपने चेहरे के तासुरात इस कदर पुरएतमाद बना गया कि एक लम्हे को अस्मा मलिक उलझन में पड़ गई कि वो उसे अल्फाज से नीचा दिखा रही हैं या वो महज तासुरात से उन्हें मात दे रहा है। बहुत हो गई ये जोक्स, बहुत हो गई ये जोकर वाले तासुरात। अब मजीद तुम्हें देखकर अपनी आंखों पर जुल्म नहीं कर सकती, वो बच्चों की तरह झंझलाकर बोले, जबकि बाकी सब हस्बे मामूल खामोशी से ये मंजर देख रहे थे। वाकई आपका झुका हुआ सर खुद गवाही दे रहा है कि आप मेरे सामने सुरखरू नहीं हो सकती, और आंखों पर जुल्म नहीं। प्यारी मामा जान, ये तो आंखों पर एहसान हो रहा है। इतना अच्छा मंजर शायद ही कभी देखा हो, सिवाय आईने में नजर आती है एक डाइन के। तभी बर्दाश्त नहीं हो पा रहा। वो निहायत महारत से उन्हें तस्हीक का निशाना बनाते हुए उनकी हैसियत जता गया था। बकवास बंद करो अपनी। वो तिल मिलाकर अपनी जगह से उठी और मेज पर हाथ मारते हुए गुस्से से चीखी, जबकि वो कानों में उंगलियां डालकर ऐसी अदाकारी करने लगा जैसे कुछ सुनाई ही ना दे रहा हो। फिर चंद लम्हे बाद हाथ उठाकर बोला, कुछ सुनाई नहीं दे रहा। खैर। और बाकी सब इस रोजमर्रा की नोक झोंक से भरपूर लुत्फ अंदोज हो रहे थे, क्योंकि ये हर उस दिन का मामूल था जब ये दोनों एक साथ होते। और तारीख भी यही बताती है कि इस झगड़े की शुरुआत हमेशा अस्मा मलिक करती थी, मगर उसका अंजाम सिर्फ और सिर्फ जयान मलिक के हाथ में होता था। मलिक हवेली में मलिक इब्राहिम की हुक्मरानी चलती थी, जिनकी शादी शाहजहां खातून से हुई थी, और उनके तीन बेटे थे, यासिन मलिक, इब्रार मलिक और इसरार मलिक। यासिन मलिक की शादी शाइस्ता खातून से, जिनसे उनके तीन बच्चे थे। सबसे बड़ी बेटी मनाल मलिक, फिर बेटा हसान मलिक, और सबसे छोटी बेटी जोया मलिक। इब्रार मलिक की शादी अस्मा मलिक से हुई थी, जिनके दो बेटे थे, सयान मलिक और जोरेस मलिक, जबकि सबसे छोटे इसरार मलिक थे, जिनकी शादी साइजा मलिक से हुई थी, और उनके जुड़वा बच्चे थे, एक बेटा अहमद और एक बेटी दानिया, जो दोनों ही जयान से एक साल छोटे थे। मनाल, रेडी हो गई हो तो आ भी जाओ। वो इस वक्त अपनी गाड़ी के साथ खड़ा
उसे आवाज़ें दे रहा था। जब वो ऊपर से अपना बैग पकड़े उसके अंदर कुछ तलाश करती हुई नीचे उतर रही थी। "आ गई ना भैया?" वो हल्की सी झुंझलाहट के साथ बोलती नीचे आई। तो इसी लम्हे वो भी अपने कमरे से बाहर निकलता दिखाई दिया। "यूँ नहीं जा रहे तुम?" वो जो जॉगिंग ड्रेस में मलबूस बाहर जाने की तैयारी में था, उसकी आवाज़ पर अपने कदम वहीं रोककर हाथ पीछे बांधे खड़ा हो गया। "कुछ पूछ रही हूँ ना मैं?" उसे खामोश देखकर इस बार वो कदरे सख्त लहजे में बोली। "यार मनाल, जल्दी आ जाओ, लेट हो रहा हूँ।" इससे पहले कि वो कुछ कहता या जवाब देती, बाहर से आती हसान की आवाज़ ने उसे दोबारा मुतवज्जो किया। "आप जाएं, मैं आ जाऊंगी।" वो वहीं खड़े खड़े आवाज़ लगाकर उन्हें जाने का कहने लगी, जबकि जयान उसकी हर बात सिर झुकाए खामोशी से सुन रहा था। "सही है भई, इतना वेट वैसे भी करवाया मुझे।" हसन उसकी बात पर खफा होते हुए सर झटक कर बोला और वहां से निकल गया, जबकि वो दोबारा जयान की तरफ मतवज्जो हुई, जो मासूम बने खड़ा था। हालांकि वो जानती थी कि वो इतना मासूम हरगिज नहीं जितना उसके सामने जाहिर करता है। रात के खाने की मेज पर और कई बार पहले भी वो उसका ये रूप देख चुकी थी। "कुछ पूछ रही हूँ तुमसे, यूं नहीं जाना तुमने?" हसान के जाने के बाद वो फिर उससे मुखातिब हुए, तो उसने मजीद सर झुकाकर नफी में हिला दिया। "नहीं," उसने धीमी आवाज में कहा, जैसे अगला हुक्म जुबान से सुनने का मुंतजिर हो। "क्यों?" वो गुस्से से बोली। उसके लहजे में सख्ती नुमाया थी। वो लब का किनारा काटते हुए एक नजर उससे देखकर फौरन निगाह झुका गया। "मेरी प्रिपरेशन नहीं है," उसने साफ गोई से जवाब दिया, क्योंकि ना वो झूठ बोलने का आदी था और ना ही उसे झूठ पसंद था। मगर उसकी बात सुनकर उसका पारा चढ़ गया था। "5 मिनट में तैयार होकर बाहर आओ, मैं वेट कर रही हूँ।" वो गुस्से से कहती बाहर जाने लगी, मगर फिर उंगली उठाकर उससे रोक लिया। "5 मिनट का मतलब समझते हो ना? पूरे 5 मिनट में मुझे बाहर चाहिए हो।" वो किसी मलका की तरह हुक्म सुनाती हुई वहां से चली गई, जबकि वो पीछे खड़ा बालों में हाथ फेरकर गहरी सांस लेता अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। अब हुक्म मिल चुका था, तो इनकार मुमकिन नहीं था, इसलिए कमरे में दाखिल होते ही वो यूनी जाने की तैयारी में लग गया। वो इस वक्त यूनी में होने वाले टेस्ट के लिए मुकम्मल तैयारी के मूड में थी। इसी वजह से पूरी क्लास का हर स्टूडेंट जोशो खरोश के साथ रट्टे लगाने और रिवाइज करने में मसरूफ था, जबकि एक साहब ऐसे भी थे जिनकी प्रिपरेशन जीरो थी और वो बड़े इत्मीनान से टांग पे टांग रखे बैठे एक पाँव मुसलसल हिलाते न जाने किस बात का गुस्सा दुबा रहे थे। सबको पढ़ते देख वो सीधी उसकी तरफ बढ़ी और जाकर उसके सर पर खड़ी होगी। जैसे ही उसे अपने सामने पाया, वो फौरन संभल कर अपने पाँव सीधे करके एक मुहज्जब बच्चे की तरह बैठ गया। उसकी ये हरकत मनाल के दिल में अजीब सी हलचल पैदा कर दी। "पढ़ क्यों नहीं रहे?" वो उससे सवाल करने लगी, जबकि वह कुर्सी के हैंडल पर हाथ रखे वहां बेमानी से डिजाइन बनाता जा रहा था, जिसे समझना उसके लिए नामुमकिन था। "आता ही नहीं है तो फिर क्या पढ़ूं?" वो सादगी से बोला तो वो उसकी बात पर लब दबा गई। "मैं सजा दूंगी जयान," वो उसे तंबीह करने लगी। "अब बस मेरा नाम लेकर मेरा इम्तिहान न ले, बाकी हर सजा सर आंखों पर।" वो दिल पर हाथ रखकर सर झुकाते हुए मुअद्दबाना अंदाज में बोला। उसके अल्फाज और अंदाज ने सामने वाले के दिल को अजीब तरह से हिला दिया था। "मतलब तुम वाकई नहीं पढ़ रही हो?" वो जैसे तस्दीक चाहती थी। "बता तो रहा हूँ, आता ही नहीं कुछ," उसने फिर वही जवाब दिया। मनाल ने महसूस किया कि वो उससे नजरें नहीं मिला पा रहा था, यहाँ तक कि उसकी तरफ देख भी नहीं रहा था। अब भी सिर झुकाए ही जवाब दे रहा था। "ओके, अपनी सजा के लिए तैयार रहना," वो उससे वार्न करती अपनी जगह की तरफ वापस चलेगी। तभी पीछे से जयान की आवाज उसके कानों में पड़ी। "ताबेदार," वो सीने पर हाथ रखकर हल्का सा झुकते हुए कह गया। सबसे टेस्ट लेने के बाद उसने उसका नाम पुकार कर उसे खड़ा किया और सीधी उसकी आंखों में देखने लगी, जबकि वो अब भी बाजू पीछे बांधे सर झुकाए खड़ा था। "सजा के लिए तैयार हो?" उसने सवाल किया तो उसने हल्का सा लब दबाकर सर इस बात में हिला दिया। उसके इस अंदाज पर वो आहिस्तगी से सर हिलाती उसकी तरफ बढ़ी। "ओके, तो कल आप मुझे यही सारा टेस्ट 100 दफा लिखकर चेक करवाएंगे," वो उसे सख्त सजा सुनाते हुए अपनी चीजें समेटकर वहां से जाने लगी और वो जरा सा चेहरा झुकाकर अपनी मुस्कुराहट जब्त करने लगा। वो वाकई ही बच्ची थी, जो उसे बच्चों जैसी सजा देकर मुतमईन हो रही थी, जैसे कोई बहुत बड़ी सजा सुना दी हो। "हम लिख देंगे,"
لاؤ یار میں لکھ دیتا ہوں۔ زیان ہیلپ چاہیے؟ اس کے جاتے ہی پوری کلاس اس کے گرد جمع ہوگی اور طرح طرح کی پیشکش کرنے لگی، مگر وہ ہر بار نفی میں سر ہلا دیتا۔ یہ اس کی میڈم کی دی ہوئی سزا تھی، وہ کیسے اسے کسی اور سے پورا کروا سکتا تھا؟ وہ خود ہی لکھتا، رات جاگ کر لکھتا، دن میں کمرے میں بند ہو کر لکھتا، جیسے بھی ممکن ہوتا، چاہے مکمل نہ بھی کر پاتا، مگر لکھتا ضرور۔ سب کو انکار کرتے ہوئے وہ اپنا بیگ اٹھا کر گھر کی طرف روانہ ہو گیا، اور اس کے جانے کے بعد وہ اس کی غیر موجودگی شدت سے محسوس کرتی ہوئی اپنا سر تھام کر رہ گئی تھی۔ وہ بظاہر اپنی مرضی کا مالک لگتا تھا، مگر اگر زیان کی نظر اسے دیکھا جاتا تو وہ اس کا پابند تھا۔ وہ جو کہتی اس کے حکم بن جاتا، جیسے ابھی وہ صرف اس کی دی ہوئی سزا پوری کرنے کے لیے گھر چلا گیا تھا تاکہ ہر حال میں اسے مکمل کر سکے۔ رات کے 2 بج رہے تھے جب وہ اپنا کام ختم کر کے کچن کی طرف بڑھ گئی تھی۔ تھکن سے نڈھال وہ اپنے لیے کافی بنانے لگی تھی کہ اچانک اس کی نظر لون میں بیٹھے زیان پر پڑی، جو اپنے ارد گرد شیٹس پھیلائے پوری توجہ سے لکھنے میں مصروف تھا۔ وہ کھانے کے وقت بھی نہیں آیا تھا اور اسے اس قدر محنت سے کام کرتے دیکھ اس کے لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آ گئی۔ اس نے 2 مگ کافی کے بنائے اور اس کی طرف چل پڑی۔ وہ اپنی شیٹ پر جھکا کچھ لکھ رہا تھا کہ سامنے سایہ محسوس کر کے فوراً سر اٹھایا تو اسے اپنے سامنے کھڑا پایا، جو مسکراتے ہوئے اسے دیکھ رہی تھی۔ اس کی مسکراہٹ دیکھ کر وہ چند لمحوں کے لیے جیسے دھڑکنا بھول گیا، مگر فوراً خود کو سنبھالتے ہوئے اسے قدرے الجھن سے دیکھنے لگا۔ میں نے سوچا میرا اسٹوڈنٹ تھک گیا ہوگا، اس لیے اس کے لیے کافی لے آئی ہوں۔ اس کی آواز میں شرارت جھلک رہی تھی، جبکہ لہجے میں ہلکا سا غرور بھی شامل تھا۔ اسے لگا تھا کہ وہ اس کی سزا کو سنجیدگی سے نہیں لے گا، مگر اسے اتنی لگن سے کام کرتے دیکھ وہ زمین پر اس کے پاس بیٹھ گئی اور ایک کپ اس کے حوالے کرتے ہوئے اس کی شیٹس اٹھا کر دیکھنے لگی، جہاں وہ اپنی نفیس لکھائی کے ساتھ اس کے رد عمل کا منتظر تھا۔ وہ حیرت سے ان صفحات کو دیکھتی، اپنا کپ نیچے رکھ کر دونوں ہاتھوں سے انہیں الٹ پلٹ کرنے لگی، اور اسی لمحے وہ چپکے سے اس کا دھیان ہٹتے ہی مگ بدل گیا تھا۔ وہ اس کا مگ اٹھا کر اپنے لبوں سے لگا گیا، جبکہ اپنا مگ اس کے سامنے رکھ دیا۔ امپریسو، وہ تعریف بھری نظروں سے اس کے کام کو دیکھتے ہوئے بولی، مگر وہ بغیر کسی رد عمل کے دوبارہ لکھنے میں مصروف ہو گیا۔ بس کرو، اتنا کافی ہے، اب سو جاؤ۔ وہ جانتی تھی کہ وہ یونی کے آنے کے بعد مسلسل یہی کر رہا ہے، اس لیے اس نے سزا معاف کر دی۔ اس کی بات پر وہ لمحہ بھر کو رک گیا۔ 2 رہ گئے ہیں بس، اس نے جیسے اطلاع دی، یا شاید یہ جتانا چاہا کہ اب اسے معافی کی ضرورت نہیں۔ جب وہ 98 بار لکھ چکا ہے تو 100 بھی مکمل کر سکتا ہے۔ اس کی بات سن کر وہ حیرت سے آنکھیں پھیلا گئی۔ 98 دفعہ ہو گیا؟ وہ حیرت سے سوال کرنے لگی، جس پر وہ خاموشی سے سر جھکایا۔ ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ میں خود گن لوں؟ وہ اب بھی یقین کرنے کو تیار نہ تھی، اور اس کی اس بے یقینی پر وہ ہلکا سا مسکرا دیا۔ کر لیں کاؤنٹ؟ وہ اسے اجازت دے کر دوبارہ اپنے کام میں مصروف ہو گیا۔ جب یہ چند ہی لمحوں بعد جب تک وہ گنتی مکمل کرتی، وہ باقی کے 2 بھی پورے کر چکا تھا۔ او مائی گاڈ! وہ منہ پر ہاتھ رکھتے ہوئے چیخنے کے قریب تھی، اور وہ اس کی حیرانی دیکھ کر دل ہی دل میں مسکرا رہا تھا۔ ہو گیا کمپلیٹ، اب چلیں؟ اس نے اسے یوں ہی کھلے منہ اپنے نوٹس کو گھورتے دیکھ کر کہا، جس پر وہ فوراً خود کو سنبھالتے ہوئے منہ بند کر کے سر ہلا گئی، مگر وہ شدید شوق میں تھی۔ کیا وہ واقعی پاگل تھا جو اس نے خود پر اتنا ظلم کر لیا؟ وہ حیرت سے اسے دیکھتی اپنی جگہ سے اٹھی اور اندر کی طرف پڑ گئی۔ دل ہی دل میں وہ توبہ کر چکی تھی کہ آئندہ کبھی اسے ایسی سزا نہیں دے گی۔ یار وہ پاگل تھا کیا جو اتنا کچھ کر گیا؟ اب اسے خود پر ملال ہو رہا تھا۔ وہ واقعی نہیں جانتی تھی کہ وہ اس حد تک چلا جائے گا۔ اس سے پہلے بھی وہ کئی اسٹوڈنٹس کو ایسی سزائیں دے چکی تھی، مگر کسی نے بھی انہیں سنجیدگی سے نہیں لیا تھا۔ اسی لیے اسے بھی ویسا ہی سمجھنے کی غلطی کرتے ہوئے وہ یہ سزا دے بیٹھی تھی، مگر اسے مکمل کر کے اس نے منال کو حیرت میں ڈال دیا تھا۔ کوئی اتنا پاگل کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ بس یہی سوچ سکی تھی، جبکہ پیچھے وہ اس کے تاثرات اور حیران چہرے کو یاد کر کے دل ہی دل میں کہہ کے لگا رہا تھا۔ وہ ابھی اس حقیقت سے ناواقف تھی کہ وہ اس کے لیے ایسی ہزاروں سزائیں جھیلنے کو تیار تھا، بس شرط یہ تھی کہ آخر میں وہ یوں ہی شرمائے، یوں ہی سرخ پڑے،
यूं ही हैरान होकर मुस्कुरा दी। इन लम्हों के लिए तो वो अपनी जान तक देने को तैयार था। अपने नोट्स समेटते हुए वो वही काफी का मग साथ उठाए कमरे की तरफ बढ़ गया। एक बात तय थी कि उस मग पर सिर्फ उसी का हक था, क्योंकि उसमें वो पहली बार उसके लिए कुछ बना कर लाई थी, और वो महबूब की दी हुई पहली निशानी को कैसे छोड़ सकता था। वो कोई आम आशिक नहीं था, वो तो उसकी रूह तक का असीर था, उसके दिल का दीवाना, उसकी आंखों पर मर मिटने वाला एक संग की शख्स, एक जनूनी मलक सादा, जो उसके लिए जान भी दे सकता था और अपनी जान भी दे सकता था। अगर कभी उससे पूछा जाता कि वो किसके लिए लड़ सकता है, किसके लिए जान ले सकता है, तो वो बिला झिझक दो नाम लेता, मनाल मलिक और अहमर मलिक। और अगर जान देने की बात आती तो भी वो यही नाम दोहराता। वो दोनों उसकी जिंदगी थे, एक उसकी जान तो दूसरा उसका जहां, एक उसका दिल तो दूसरा उसकी धड़कन। दोनों ही उसे बेहद अजीज थे, एक दोस्ती की हद तक और एक मोहब्बत की इंतहा तक। इधर मलिक मेंशन में इस वक्त सब लोग लाउंज में बैठे थे और गुफ्तगू का मौजू मनाल का निकाह था। क्या मतलब, अचानक से निकाह? क्यों भाई, हमारी बच्ची कोई बोझ तो नहीं है? ये सब सुनते हुए वो शदीद परेशान थी। वो ना अभी शादी करना चाहती थी ना निकाह। वो अपनी आज़ादी बरकरार रखना चाहती थी, जबकि असल बात से तो वो अभी मुकम्मल तौर पर नावाकिफ। दाजान, मैं ये निकाह नहीं होने दूंगा। वो दो टोक अंदाज में अपना फैसला सुना रहा था। उसकी बात सुनकर दाजान ने भवें उचकाते उसकी तरफ देखा। तुम मनाल के लिए कर ही क्या सकते हो? उन्होंने सवाल किया तो वो कंधे उचका गया। जो भी मेरे बस में हो। उसके जवाब पर वो ज्यादा मुतमईन न हो। मुमकिन तो हर कोई कर लेता है लाडले, असल बात तब है जब नामुमकिन को मुमकिन करके दिखाओ। वो उसे समझाने लगे, जिस पर वो उन्हें घोरने लगा। अब बच्चा पैदा करना तो मेरे बस में नहीं। उसकी नज़र में यही सबसे बड़ी नामुमकिन बात थी। उसके जवाब पर वो बेख्तियार हंस पड़े। हम इस बारे में बात नहीं कर रहे नालायक। वो हंसते हुए उसे झिड़कने लगे, जबकि सामने वाले का शरारती मूड जाग चुका था। मगर जान, मैं तो उसी की बात कर रहा हूँ, अपने बच्चों की, उनकी ममा की। वो जानबूझकर शाल को दुपट्टे की तरह चेहरे पर रख कर बोला, तो दाजान ने कहका लगाते उसकी कमर पर हल्की सी चपत लगा दी। दाजान, मैं संजीदा हूँ, मौन का निकाह नहीं होने दूंगा। अगर कोई मुझे रोक सकता है तो रोक कर दिखाए। यार, वो अपनी जिंदगी में खुश हैं, ये हवेली वाले किसी को सुकून से क्यों नहीं रहने देते? वो गुस्से में बोल उठा था। उसके इश्तियाल पर उन्होंने उसका कंधा थपथपाया। मेरी जान, हौसला करो। क्या हो गया मेरे लाडले को? तुम तो इतने कमजोर नहीं थे। वो उसकी आवाज में छुपी थकन महसूस करते हुए बोले, जिस पर वो गहरी सांस लेकर अपने बाल मुट्ठी में जकड़ गया। आप समझ नहीं रहे, यहाँ दर्द होता है मुझे, यहाँ। वो अपने दिल पर उंगली रखकर कहने लगा। उसकी ये हालत देखकर वो तड़प उठे और उसका चेहरा थाम लिया, जो अब उनके काबू में नहीं आ रहा था। मेरा दम घुटता है, सांस रुक जाती है जब कोई उनका नाम किसी और के साथ जोड़ने की बात करता है। आपको ये सब मामूली लगता होगा, मगर ये सिर्फ बातें नहीं है। वो बेबसी से कहता उन्हें मजीद अजियत में मुब्तला कर गया। मेरे दिल के टुकड़े कोई नहीं लेगा। उसका नाम मिनाल मलिक के नाम के साथ सिर्फ ज़ियान मलिक का नाम जुड़ेगा। ठीक है, मैं तुमसे वादा करता हूँ, ऐसा ही होगा। वो उसे यकीन दिलाने लगे। उनके अल्फाज पर उसका खोलता हुआ खून आहिस्ता आहिस्ता ठंडा पड़ने लगा। वो खुद को संभालता करीब रखे सोफे पर बैठ उसकी तेज सांसें देखकर वो उसकी पुश्त सहलाते, उसे पानी पिलाने लगे। इतना कि बेकाबू नहीं होते मेरे बच्चे। जो तुम्हारा है उसे दुनिया से छीन कर अपने पास रखो, मगर खुद को कमजोर ना होने दो। गुस्सा इंसान की सबसे खतरनाक हालत भी है और सबसे बड़ी कमजोरी भी। इसलिए मनाल को अपनी कमजोरी मत बनाओ। वो नरमी से उसे समझाने लगे। वो ने अपने करीब बिठाकर उनकी गोद में सर रखकर आंखें मूंद गया, और वो उसके मासूम चेहरे को देखते हुए उसके बालों में उंगलियां फेरने लगी। उसका चेहरा उन्हें किसी की याद दिला रहा था। वो आंखों में आई नमी को अंदर ही अंदर जज्ब करते उसे सुकून में नींद में ले जाने लगे। वो कुछ ही देर में वो गहरी नींद में चला गया, दुनिया और माफिया से बेखबर। काफी अरसे बाद वो इतनी पुरसुकून नींद सोया था। उसे यूं सुकून से सोता देख दाचान हल्का सा मुस्कुराए बेसाख्ता उसके माथे को चूम कर खुद भी आंखें मूंद ली।
यहाँ क्यों लाए हैं दाजान हमें? कोई आइडिया है आपको? वो यूनी के लिए तैयार हो रही थी, जो मुलाजमा उससे पैगाम देकर गई कि दाजान ने उससे फौरन तैयार होकर आने का कहा है। वो उनके कहने पर साथ चल तो आई थी, मगर फार्म हाउस पहुंचकर भी उसे कोई समझ नहीं आ रहा था कि आखिर मकसद क्या है। कुछ ही देर बाद उसकी नजर जैसे ही जयान मलिक पर पड़ी, वो लम्हा भर को ठहर गई थी। झूठ नहीं बोल सकता और सच अभी खुद सामने आ जाएगा। वो उसकी उलझन को मजीद बढ़ाते हुए बोला, जिस पर मनाल ने कहर भरी नजरों से उसे घूरा। तुम्हें मालूम है या नहीं? बस ये बताओ। वो सीधी बात पर आ गई। उसे बातें घुमाना पसंद नहीं था। उसकी बात पर जयान ने नजरें झुका ली और इधर उधर देखने लगा। मालूम है। वो सच से इनकार न कर सका। उसके इकरार पर मनाल कुछ लम्हे के लिए चौंकी, मगर वो फौरन संभल गई। क्यों बुलाया है? क्या हो रहा है यहाँ? सब आ रहे हैं क्या? वो मुसलसल सवाल करती रही, जबकि वो खामोश खड़ा था, क्योंकि अगर वो चाहता तो सब कुछ बता देता। चीख चीख कर बताता कि वो उसे अपना बनाने जा रहा है, अपने बचपन की मोहब्बत को अपने नाम करने जा रहा है, अपनी मोहब्बत को एक नए रिश्ते में ढालने जा रहा है, वो इश्क का एक नया बाब रकम करने जा रहा है। मगर वो खामोश था, क्योंकि वो ये सब कहना इस वक्त मुमकिन नहीं था। उसका दिल इतनी तेजी से धड़क रहा था कि उससे लग रहा था जैसे वो बाहर ही ना आ जाए। बताना है या नहीं? मनाल ने सख्त लहजे में कहा। तो वो खामोश खड़ा रहा। ठीक है। वो गुस्सा दबाते हुए एक तरफ जा बैठी। इस लम्हे दाजान की गाड़ी अंदर दाखिल हुई। वो फौरन उठकर उनकी तरफ बढ़ी, मगर सयान ने जल्दी से उसका बाजू पकड़कर उसे रोक लिया। प्लीज बाहर न जाएं। उसकी इल्तिजा में बेबसी थी, मगर मनाल पहले ही गुस्से में थी। उसने अपना बाजू छुड़वाया और बाहर चली गई। सयान सिर्फ उसे जाते देखता रह गया। जानता था कि वो उसे जबरदस्ती रोक नहीं सकता, इसलिए खुद को संभालते हुए वहीं खड़ा रह गया। दाजान, ये आप क्या कर रहे हैं? मनाल हैरानो परेशान थी। जब उसे असल बात मालूम हुई और उससे पहले कि वो कुछ कहती, दाजान ने अपनी बात मुकम्मल कर दी। वो खफगी से बोली, ये बात मुझे आपका वो लाडला भी बता सकता था। उस पर दाजान मुस्कुरा दी और उसका माथा चूम लिया। शर्माता है मेरा लाडला। तुम नहीं जानती क्या? वो हल्के से हंसे, जिस पर मनाल ने सिर झुका लिया। वो वाकई शर्माता था, हर छोटी बात पर उलझ जाता। मगर दाजान, अम्मी अब्बू, वो फिक्रमंद हुए तो उन्होंने उसके सर पर हाथ रख दिया। दोबारा धूमधाम से निकाह करेंगे, लेकिन अभी के लिए यही बेहतर तरीका है, क्योंकि हुए हुए निकाह को सब मान लेते हैं, मगर ना हुए निकाह को नहीं। इसलिए कुछ मुश्किलात भी होंगी। उनकी बात सुनकर वो आहिस्ता से सर हिला गई। ओके, ठीक है, वो मान गई, क्योंकि उसकी मोहब्बत की शिद्दत उसके दिल तक पहुंच चुकी थी। और फिर कुछ ही लम्हों में मनाल यासीन मलिक से मनाल ज़यान मलिक बन चुकी थी। वो दोनों घर में अलग अलग दाखिल हुए थे। इस वक्त रात का खाना सबके साथ दस्तरख्वान पर रखा था, और ज्यादातर लोगों ने उनकी आमद पर खास ध्यान नहीं दिया था, सिवाय दानिया के, जिसकी नजरें मुसलसल जयान के चेहरे पर जमी हुई थी। उसके चेहरे की गैर मामूली खुशी उसे उलझा रही थी। वो बार बार सोच रही थी कि आखिर ऐसा क्या हुआ है जो वो इतना हल्का फुल्का और खुश नजर आ रहा है। कौन सा ऐसा राज या खुशी उससे मिल गई है जिसने उसके अंदर ही अंदर बदल दिया है सब कुछ। वो इसी सोच में उससे घूर रही थी कि मनाल ने उसकी मुसलसल नजरें सयान पर महसूस करके हल्का सा गला खंगारा। उसकी आवाज पर जयान की नजरें फौरन उठी और सामने मनाल को पाया, जो पहले से उसे देख रही थी। इस पर गैर मामूली बात यह थी कि वो नजरें नहीं झुका रही थी। दोनों एक दूसरे की आंखों में सीधा देख रहे थे, जैसे पहली बार उनके दरमियान खामोश मुकालमा चल रहा हो। दानिया ये मंजर देखकर अंदर ही अंदर बेचैन हो रही थी। वो समझ नहीं पा रही थी कि ये क्या चल रहा है। क्यों वो शख्स जो किसी को ज्यादा अहमियत नहीं देता था, इस लड़की की तरफ देख रहा है, मुस्कुरा रहा है, इशारों में बात कर रहा है। सयान ने हल्की सी आईब्रो उठाकर मनाल से सवाल किया, जैसे पूछ रहा हो कि क्या हुआ है, और मनाल ने हल्के से मुस्कुराकर नफी में सर हिला दिया। वो उसे सिर्फ ये बताना चाहती थी कि वो दानिया की नजरों से थोड़ी उलझन महसूस कर रही है, मगर अभी सबके सामने कुछ साही नहीं करना चाहती थी, इसलिए फौरन नजरें झुकाकर अपने खाने में मशरूफ होगी।
دانیہ یہ سب دیکھ کر مزید الجھ گئی تھی۔ اس کے لیے یہ سمجھنا مشکل ہو رہا تھا کہ یہ اشاروں کی زبان کیا ہے، مگر وہ دونوں اپنی ہی دنیا میں تھے، جیسے باقی سب کے وجود سے بے خبر ہو کر ایک دوسرے کی خاموشی کو سمجھ رہے ہوں۔ ارے ارے ارے، یہ کیا کر رہے ہو زیان؟ یہ کیا؟ وہ ابھی واش روم سے فریش ہو کر نکلی ہی تھی کہ گلاس وال کے قریب حرکت دیکھ کر چونک گئی۔ کئی مشکلوں سے اندر داخل ہوتا ہوا زیان اس کے کمرے میں آ چکا تھا اور وہ اسے دیکھتے ہی گھبرا کر اسے روکنے لگی، مگر وہ چند لمحوں میں ہی اندر آ کر بازو کھول کر کھڑا ہو گیا، جیسے کسی کامیابی پر خود کو داد دے رہا ہو۔ یہاں کیا کر رہے ہو تم؟ وہ جانتی تو تھی، مگر پھر بھی پوچھ بیٹھی۔ بیگم سے ملنے آیا تھا، وہ بے جھجک انداز میں بولا اور اس کی طرف قدم بڑھا دیا، جبکہ وہ اس کی ایک ہی دن میں بدلتی ہوئی بے باکی دیکھ کر حیرت میں تھی۔ زیان، تم بہت ہی گھنے قسم کے ہو۔ وہ اس کے اس نئے روپ پر حیران ہو کر بولی، جس پر وہ اس کی بات کا مطلب سمجھتے ہوئے دلکش سا کہکا لگا گیا۔ ابے یار، میں شروع سے ہی ایسا ہوں، بس آپ کے ساتھ رشتہ اب بنا ہے تو آپ کو اب نظر آ رہا ہے۔ وہ سچائی سے اسے آگاہ کر رہا تھا۔ اس کی بات سن کر وہ بھویں اچکا کر اسے دیکھنے لگی۔ اور واقعی وہ جان بوجھ کر اسے چھیڑنے لگی۔ اس کے انداز پر وہ ہنستے ہوئے اپنا ہاتھ اس کی طرف بڑھا گیا اور وہ بھی لمحے بھر میں فاصلہ طے کرتی اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ بیٹھی، جس کے فوراً بعد وہ اسے اپنی طرف کھینچ کر بیڈ پر اپنے حصار میں لے آیا۔ نکاح کی مبارکباد تو دے دیں، وہ اس کے چہرے پر گرے بال پیچھے کرتے ہوئے بولا، جس پر وہ بھویں اچکا کر سر ہلانے لگی، جسے کہہ رہی ہو کیوں نہیں، مبارک ہو۔ اس کے اس انداز پر وہ اسے مزید قریب لے آیا اور اس کے ماتھے پر اپنے لب رکھ دیے۔ میری زندگی میں خوش آمدید دلبر، وہ ماتھے پر لب رکھتے ہوئے بولا اور اس کے الفاظ ہونٹوں سے بار بار ٹکراتے رہے۔ آپ مبارک نہیں دیں گی؟ وہ اس سے پوچھنے لگا، تو وہ ہلکے سے سر ہلاتی اس کے چہرے کو ہاتھوں میں بھر کر اس کے ماتھے پر لب رکھ بیٹھی۔ اس کی اس حرکت پر زیان چند لمحوں کے لیے ششدر رہ گیا۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ ایسا کرے گی، مگر وہ کر گئی تھی۔ منال زیان ملک، وہ کچھ بھی کر سکتی تھی۔ وہ اسے دیکھ ہی رہا تھا کہ وہ ہلکے سے ہنستے ہوئے اس کے گال پر لب رکھ گئی۔ نہیں کریں، وہ مدھم آواز میں بولا۔ اس کے انداز میں خود پر قابو کی کوشش چھلک رہی تھی، مگر وہ کہکا لگا کر بولی، برداشت کرنا سیکھیں زیان، میں کروں گی۔ وہ اسے چھیڑتی ہوئی اس کی مونچھوں پر لب رکھ کر ہلکے سے دانت گاڑ بیٹھی تھی۔ او نو! وہ آنکھیں بند کر کے خود پر قابو کرنے لگا۔ وہ اسے شوق کرنے آیا تھا، مگر خود شوق رہ گیا تھا۔ اس کی بیوی اس کی سوچ سے کہیں زیادہ بولڈ اور دلکش تھی۔ اور چاہیے؟ وہ اس کی بے بسی دیکھ کر اس کی داڑھی سے کھیلتے ہوئے بولی، جس پر وہ آنکھیں کھول کر اسے دیکھنے لگا اور اس کے اقرار پر خاموشی سے سر جھکا دیا۔ جو میں کروں گی تم وہی کرو گے۔ وہ اس کے سینے پر بنے نشان کو انگلی سے چھوتی ہوئی پوچھنے لگی، جس پر وہ وہاں میں سر ہلا گیا۔ ہاں، جو میرے بس میں ہوگا میں سب کروں گا، وہ کہتا ہوا دوبارہ اس کی گردن کے قریب آ گیا اور وہ اس کی اچانک قربت پر گھبرا کر اس کے بالوں میں انگلیاں پھیرنے لگی۔ اس کی انگلیوں کی جنبش محسوس کرتے ہوئے وہ مزید مدہوش ہوتا گیا اور اس کی گردن پر اپنے نشان چھوڑنے لگا، جبکہ کمرے میں اس کی دبی دبی سی سسکیاں خاموشی کو توڑنے لگی تھیں۔ یونیورسٹی کے وسیع لان میں دوپہر کی تیز روشنی پھیلی ہوئی تھی۔ ہلکی ہلکی ہوا درختوں کے پتوں کو آہستگی سے ہلا رہی تھی اور سبز گھاس پورے ماحول کو مزید خوبصورت بنا رہی تھی۔ زیان اپنے دوستوں کے ساتھ موجود تھا، جو کسی کرکٹ میچ اور ویکنڈ پلاننگ پر باتوں میں مصروف تھے، مگر اس کا دھیان کہیں اور تھا۔ وہ خاموش سا بیٹھا زمین پر انگلی سے گھاس توڑتا رہا اور ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ گم سم سا نظر آ رہا تھا۔ اسی دوران قریب ہی دو لڑکوں کی آوازیں اس کے کانوں سے ٹکرائیں، جو نہایت غیر مہذب انداز میں ہنس رہے تھے اور اپنی باتوں کو جان بوجھ کر بلند کر رہے تھے۔ یار، منال ملک کو دیکھا ہے؟ پورے ڈپارٹمنٹ کی ملکہ بنی پھرتی ہے، ایک نے طنزیہ ہنسی کے ساتھ کہا، جس پر دوسرے نے کہکا لگاتے ہوئے جواب دیا، ملکہ؟ آنکھوں میں ایسا غرور ہے جیسے کوئی اسے ہاتھ بھی نہ لگا سکے۔ کاش موقع ملے تو یہ غرور ہی مٹا دوں۔ ان کی ہنسی جاری تھی، مگر زیان کی آنکھوں میں اچانک سختی اتر آئی، جیسے اندر کوئی شے ٹوٹ کر بکھر گئی ہو۔ وہ آواز، وہ نام،
اس کی رگوں میں جیسے آگ لگا رہا تھا۔ وہ آہستگی سے اپنی جگہ سے اٹھا اور ان کی طرف بڑھ گیا۔ اس کے دوست فائز نے اسے دیکھ کر فوراً کہا، سیان، کیا ہو رہا ہے؟ مگر وہ بغیر جواب دیے سیدھا ان کے سامنے جا کھڑا ہوا۔ اس کی چال میں غیر معمولی سختی اور خطرناک سنجیدگی تھی۔ کیا کہا تم نے؟ اس کی آواز اتنی بھاری اور غصیلی تھی کہ لمحہ بھر کو دونوں لڑکے ہچکچا گئے، مگر پھر غرور سے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال دیں۔ اوکے، اوئے، کیا مسئلہ ہے؟ اتنا کیوں چل رہا ہے؟ آجا ہمارے ساتھ، تجھے بھی موقع دے دیتے ہیں۔ ان میں سے ایک نے بدتمیزی سے کہا۔ یہ الفاظ سن کر سیان کے چہرے کا رنگ بدل گیا، اور اگلے ہی لمحے اس نے اس لڑکے کو گریبان سے پکڑ کر زور سے اپنی طرف کھینچ لیا اور ایک کے بعد ایک گھونسے اس کے چہرے پر برسا دیے۔ اس کی ناک اور منہ سے خون بہنے لگا اور وہ زمین پر لڑکھڑا گیا۔ دوسرا لڑکا یہ منظر دیکھ کر سکتے میں آ گیا، جبکہ لون میں موجود سب لوگ شور مچانے لگے۔ سیان بغیر کسی توقف کے اسے بھی پیٹنے لگا۔ اس کی سانسیں تیز ہو چکی تھی، مگر ہاتھ نہیں رک رہے تھے۔ لوگ چیخ رہے تھے، رک جاؤ، مگر وہ کسی کی نہیں سن رہا تھا۔ میری بیوی کے نام پر زبان کھولی تھی۔ اس کی آواز غصے اور درد سے بھری ہوئی تھی۔ تمہیں لگتا ہے سیان ملک خاموش رہے گا؟ آج کے بعد کسی نے سیان ملک کا نام بھی لیا تو سوچ لینا۔ وہ ایک لڑکے کو زمین پر گھسیٹتے ہوئے لے گیا اور اس کا سر زور سے دیوار سے ٹکرا دیا۔ پھر فوراً دوسرے کی طرف پلٹا اور اسے بھی اسی بے رحمی سے اپنی گرفت میں لے لیا۔ وہ دونوں پر مسلسل تھپڑوں اور گھونسوں کی بارش کر رہا تھا، جبکہ وہ لڑکے رو رہے تھے، ہاتھ جوڑ رہے تھے اور معافی مانگ رہے تھے، مگر زیان کے کانوں پر جیسے کسی بات کا اثر ہی نہیں ہو رہا تھا۔ اس کے دوست آگے بڑھنے کی کوشش کرتے تو فوراً رک جاتے، جیسے اس کے غصے کی شدت نے انہیں بھی پیچھے دھکیل دیا ہو۔ اس کی آنکھوں میں اس وقت صرف سختی، غصہ اور انتقام کی آگ جھلک رہی تھی۔ سیان، بس کرو، وہ مر جائیں گے، ارہم نے چیخ کر کہا، مگر وہ رکا نہیں۔ مر جائیں تو مر جائیں، ایسے لوگ زمین پر بوجھ ہیں، وہ ہامتے ہوئے جواب دے رہا تھا اور بالکل نہیں رک رہا تھا۔ اسی دوران ارہم فوراً منال کے کیبن کی طرف بھاگ گیا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ یہ صورتحال اگر اس طرح جاری رہی تو وہ اسے مزید برداشت نہیں کرے گا۔ کچھ ہی لمحوں بعد منال تیزی سے سانسیں لیتی ہوئی لان میں داخل ہوئی۔ اس کے چہرے پر واضح بے چینی اور خوف تھا۔ اس نے سامنے کا منظر دیکھا تو لمحے بھر کو ٹھہر گئی۔ سیان، جو عام دنوں میں خاموش، سنجیدہ اور پرسکون رہنے والا انسان تھا، آج مکمل طور پر بدل چکا تھا، جیسے ایک بے قابو طوفان بن گیا ہو۔ دونوں لڑکے نیم بے ہوش زمین پر پڑے تھے اور وہ اب بھی ان کی طرف بڑھ رہا تھا۔ سیان، بس رک جاؤ، منال کی آواز بلند ہوئی۔ وہ سخت لہجے میں اسے روکنے آئی اور اس کی طرف بڑھ گئی۔ اس کی آواز سنتے ہی زیان یکدم رک کر پلٹ گیا، پھر فوراً پلٹ کر اسے دیکھا، اور اس کی آنکھوں میں غصے کا ایک اور طوفان بھر آیا تھا۔ وہ اس وقت سب کے سامنے کھڑی تھی۔ جلدی میں آنے کی وجہ سے اس کا دوپٹہ بھی ٹھیک نہیں تھا۔ اس کی حالت دیکھ کر وہ لڑکوں کو چھوڑ کر فوراً اس کی طرف بڑھا۔ آپ یہاں کیوں آئی ہیں؟ وہ غصے سے دھار اٹھا۔ آپ کو اندازہ بھی ہے آپ کی ہمت کیسے ہوئی اس حالت میں یہاں آنے کی؟ وہ پاگلوں کی طرح چیخ رہا تھا، بغیر دوپٹے کے، سب کے سامنے۔ منال اس کے بدلے ہوئے روپ کو دیکھ کر ساکت تھی۔ وہ زیان نہیں تھا جسے وہ جانتی تھی، یہ کوئی اور ہی شخص تھا، اور وہ جانتی تھی کہ یہ اس وقت اپنے قابو میں نہیں ہے۔ چلو اندر، وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر نرمی سے اسے ساتھ لے گئی، اور وہ بغیر کوئی مزاحمت کیے خاموشی سے اس کے پیچھے چل پڑا۔ شش! کیا ہو گیا میرے زیان کو؟ ایسے تو نہیں تھے تم۔ وہ آفس روم میں داخل ہوتے ہی دروازہ بند کرتی اس کے قریب آ گئی اور فوراً اس کے چہرے کو اپنے ہاتھوں میں تھام لیا۔ وہ جانتی تھی کہ اس کا شوہر غصے میں ہے، اور وہ یہ بھی جانتی تھی کہ اسے ٹھنڈا کیسے کرنا ہے۔ وہ بکواس کر رہے تھے، میں جان لے لیتا ان کی، وہ اسے گلے لگاتے ہوئے بھیگی ہوئی آواز میں بولا، جس پر اس کی نم آواز سنتے ہی منال کے اندر کچھ ٹوٹ سا گیا تھا۔ وہ فوراً اس کی طرف متوجہ ہوئی اور نرمی سے اس کے چہرے کو دیکھنے لگی۔ اگر تم روئے تو میں تمہارا علاج کر دوں گی، میں تم سے بات نہیں کروں گی، سمجھے؟ بس ختم کرو یہ سب، شاباش۔ وہ اس کے چہرے پر پیار سے ہاتھ پھیرتے ہوئے نرمی سے بولے، پھر اسے نرمی اور محبت کے ساتھ اس کے لبوں کو اپنی گرفت میں لے لیا، جیسے اس کے غصے کو اپنے اندر جذب کر رہی ہو۔ وہ اس لمس کو محسوس کرتے ہی سکون سے آنکھیں موند گیا اور خاموشی سے اس لمحے میں کھو چکا تھا۔ چند لمحوں بعد وہ اس کے چہرے کے ہر نقش پر
اپنے ہلکے ہلکے بوسے ضبط کرتی اسے مکمل طور پر پرسکون کر گئی، جیسے اس کے اندر کی ساری آگ ٹھنڈی کر دی ہو۔ وہ اسے دیکھتے ہوئے بے اختیار سوچ میں گم ہو گیا۔ واللہ وہ کتنی حسین ہے۔ پھر اس نے نرمی سے اس کے ماتھے پر بوسہ دیا اور اسے اپنے قریب کر لیا۔ میری جان ہے آپ، وہ اس کے کندھے پر عقیدت سے لب رکھتے ہوئے بولا، جس پر وہ ہلکے سے ہنسی اور اس کے بالوں میں انگلیاں چلاتے ہوئے اس کی گردن کے پچھلے حصے پر بوسہ دے گی۔ اور تم میرے معصوم بچے ہو۔ وہ وقفے وقفے سے اس کی گردن پر پیار بھرا لمس چھوڑتی اسے مکمل سکون دینے لگی، اور وہ بھی آہستہ آہستہ پرسکون ہوتا ہوا اسے مضبوطی سے اپنی باہوں میں بھر گیا۔ یہ کیا تماشا لگا رکھا تھا تم نے یونی میں؟ رات کے کھانے کی میز پر خاموشی اس وقت ٹوٹی جب ابرار ملک نے سخت لہجے میں منال کی طرف سوال کیا۔ اس کا گلا نوالے کے ساتھ اٹک گیا تھا، مگر اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتی، سیان نے سکون سے ہاتھ رکھ کر ماحول کو اپنی گرفت میں لے لیا۔ تماشا تو ابھی لگنا تھا، آپ کی بہو نے آ کر روک دیا، اس نے بے جھجک انداز میں کہا، اور ساتھ ہی منال کے ساتھ اپنے رشتے کو بھی واضح کر دیا، جس پر دانیہ سمیت کے سب کے چہرے پر حیرت اور بے یقینی چھا گئی۔ بہو؟ سب کی آوازیں ایک ساتھ نکلیں، مگر زیان نے ہلکے سے مسکراتے ہوئے سر جھٹکا۔ او یس، آپ لوگ نا علم ہیں، بتانا بھول گیا، سوری۔ تو میٹ مائی وائفس، منال زیان ملک۔ اسے منال کی طرف ہاتھ سے اشارہ کرتے ہوئے محبت بھری نظروں سے دیکھا، جبکہ منال خاموشی سے سب کے بدلتے ہوئے تاثرات دیکھ رہی تھی۔ ابرار ملک نے منال کو اور پھر زیان کو دیکھا، اور ماحول میں تناؤ بڑھ گیا۔ اس سے پہلے کہ کوئی اور بات کرتا، اسما ملک کی طرف سے تنزیہ جملہ آیا، جس پر زیان فوراً ٹیبل سے اٹھ کھڑا ہوا۔ بالکل، کر دی ہے میں نے اپنی ماں کی تربیت صاحب۔ محبت کرو تو دنیا کے سامنے نام دو، مقام دو، آپ لوگوں کی طرح نہیں جو محبت کر کے اسے چھپا لیتے ہیں۔ اس کی آواز میں تلخی اور درد دونوں تھے۔ ابرار ملک غصے سے دھاڑے۔ زیان، مگر زیان نے ہاتھ اٹھا کر انہیں روک دیا۔ بس کریں ابرار صاحب، اتنا بھی کیا بیٹے کی ہر بات کو غلط سمجھنا؟ اس کی آواز بھر آ گئی تھی، اور وہ لمحے بھر کے لیے خاموش ہوا، مگر آنکھوں کی نمی چھپ نہ سکی، جسے منال اور دانیہ دونوں نے محسوس کیا۔ میری ماں کے ساتھ ناانصافی کی گئی تھی، وہ دوبارہ بول اٹھا، ان کے سر پر سوتن لا کر اس کی چھوٹی سچی باتوں پر یقین کر کے آپ نے ایک وفادار بیوی کو ٹوٹنے پر مجبور کیا۔ میں آپ کو اور آپ کی بیوی کو کبھی معاف نہیں کروں گا۔ اس کے الفاظ کے ساتھ ہی کمرے میں بھاری خاموشی چھا گئی تھی، کیونکہ وہ یہ سچ تھا جو برسوں سے دبایا گیا تھا اور آج پہلی بار سب کے سامنے آ گیا تھا۔ خیر، آپ کا ظرف دیکھ لیا ہے ہم نے۔ آپ کے ہوتے ہوئے آپ کی بیوی سسکتی ہوئی مر گئی۔ وہ ان سب کو صاف لہجے میں سچ سناتا رہا، پھر اسی کے بعد اس کی آواز قدرے سخت ہو گئی تھی۔ اور یہ میرا ظرف ہے کہ میں نے اپنی محبت کو سب کے سامنے قبول کیا اور اس سے نکاح کیا، اور بے شک ارشاد خداوندی بھی ہے کہ جو تمہیں پسند ہو ان سے نکاح کرو۔ اور ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہتا رہا، جیسے سب کو جھنجھوڑ رہا ہو، میری بیوی کو کوئی کمزور یا اکیلا نہ سمجھے، میں اس کے ساتھ ہوں اور ہمیشہ رہوں گا، اور کسی کا باپ بھی میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ وہ غصے سے بولتا ہوا اچانک نرم لہجے میں آیا، منال، کافی پلا دے۔ اس کے لہجے کی یہ اچانک تبدیلی سب کو حیران کر گئی، اور وہ سب اسے دیکھتے رہ گئے، جو اب پرسکون انداز میں اوپر کی طرف بڑھ گیا۔ پیچھے ابرار ملک اور اسما ملک دونوں خاموشی سے شرمندگی کے عالم میں اپنی نظریں جھکائے اپنے کمرے کی طرف چلے گئے۔ پہلی بار ان کے دل میں کسی بات کی خلش اور ندامت اتر آئی تھی۔ اندر منال نے ماحول کو ہلکا کرنے کی کوشش کرتے ہوئے سب کو ان کی شادی اور آج کے واقعے کے بارے میں بتایا، جبکہ گھر کی خواتین اور دانیہ نے بھی اسے قبول کرتے ہوئے اس کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ دانیہ دل سے چاہتی تو نہیں تھی، مگر حالات کو تقدیر سمجھ کر اس نے بھی آخرکار منال کو خوش رہنے کی دوا دے دی۔ کچھ سال بعد وہ سب لون میں دھوپ سینک رہے تھے۔ چاروں طرف خوشگوار ماحول تھا، جبکہ بچے ایک دوسرے کے ساتھ کھیلتے ہوئے کبھی ہنستے اور کبھی چھوٹی چھوٹی باتوں پر اٹھ جاتے تھے، مگر فوراً ہی دوبارہ کہکے لگانے لگتے تھے۔ 3 سال پہلے منال اور زیان کی دوبارہ شادی بڑے دھوم دھام سے ہوئی تھی، اور اسما ملک اور ابرار ملک نے اپنے رویے پر پچھتاوے کے بعد ان سے معافی مانگ لی تھی، اور والدین ہونے کا حق بخوبی ادا کیا تھا۔
حتیٰ کہ اسما ملک کے کہنے پر وہ دونوں امینا ملک کے قبر پر بھی گئے تھے اور ان سے معافی مانگ کر آئے تھے، جس کے بعد ان کے دلوں کا بوجھ کافی حد تک ہلکا ہو گیا تھا۔ وہ سب اسی خوشگوار ماحول میں بیٹھے تھے جب زیان آہستگی سے منال کے پاس آ کر بیٹھ گیا اور محبت سے پوچھنے لگا، کیا دیکھ رہی ہو؟ منال بچوں کو کھیلتے دیکھ کر مسکرا رہی تھی۔ کتنے پیارے لگ رہے ہیں نا سب، اس نے نرمی سے کہا، جس پر زیان نے ایک نظر سب بچوں پر ڈالی اور ہلکے سے مسکرا دیا۔ بالکل، مگر ایک چیز کی کمی ہے۔ وہ اس کے قریب آ کر اس کے کندھے پر سر رکھ کر بولا۔ منال جانتی تھی اس کا جواب کیا ہوگا، مگر پھر بھی پوچھ بیٹھی، کس چیز کی؟ زیان نے فوراً مسکرا کر کہا، ہماری پرنسس کی، اور اس کے کندھے پر ہلکا سا بوسہ دے دیا، جس پر منال ہنس پڑی۔ اتنی محبت بیٹی سے؟ وہ آئی برو اٹھا کر بولی۔ تو زیان نے نرمی سے سمجھایا، ارے یار وہ آپ کا عکس ہوگی نا، محبت تو ہوگی ہی۔ منال نے اس کی بات پر ہلکے سے سر ہلا دیا۔ بچہ نہ بناؤ مجھے، وہ مسکراتے ہوئے بولی۔ تو زیان نے ہنستے ہوئے اپنا سر اس کی گود میں رکھ لیا۔ میں تو ہوں ہی آپ کا بچہ، وہ اس کے پیٹ کے ساتھ گال ٹکاتے بولا، جس پر منال لمحے بھر کو شرما گئی۔ بالکل، بچے ہو، اسی لیے اب دوسرے بچے کے باپ بھی بننے والے ہو، وہ تنزن بولی۔ تو زیان نے ہنستے ہوئے اس کے پہلو میں بوسہ دے دیا، جس سے اسے ہلکی سی گدگد محسوس ہوئی۔ یہ سب تو مذاق میں ہو گیا نا دلبر، وہ اسے بہلانے لگا، مگر وہ حیرت سے دیکھتی رہی۔ مذاق مذاق میں بچہ بھی پیدا کر دیا۔ اس کے انداز پر زیان نے ہنستے ہوئے اس کے لبوں پر ہلکا سا بوسہ دیا اور پھر واپس اس کی گود میں سر رکھ لیا۔ اسی لمحے ارمان فٹ بال لیے وہاں آیا اور اپنے ماں باپ کو اس انداز میں دیکھ کر فوراً آنکھوں پر ہاتھ رکھ لیا۔ اوپس، میں نے کچھ نہیں دیکھا۔ اس کی معصومیت پر دونوں کا قہقہ نکل گیا اور ارمان بھی ان کے ساتھ ہنستے ہوئے خوشی سے کھلکھلا اٹھا۔